बात थी सूरत यासीन से पहले। काफिरों ने तकब्बुर और गुरूर के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चैलेंज किया। कौन उन बोसीदा हड्डियों को दोबारा जिंदा करेगा? यह नामुमकिन है, कोई ऐसा नहीं कर सकता। तुम झूठे हो, तुम नबी नहीं हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमाता है, जिसने इंसान को पहली बार पैदा किया वही उसे दोबारा जिंदा करेगा, और वो हर मखलूक को खूब जानने वाला है। फिर वो लम्हा आया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म मिला। काफिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को घेरे खड़े थे, हर तरफ दुश्मन ही दुश्मन। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत यासीन की आयात तिलावत की और सुकून के साथ बाहर निकल गए। अजीब मंजर था। वो सामने से गुजर गए मगर किसी ने देखा ही नहीं। काफिर हैरान थे, वो कहां गए? रास्ता तो खाली है। और फिर शुरू होती है सूरत यासीन की सबसे दिल हिला देने वाली कहानी। अंताकिया की गर्दालूद गलियों में एक शख्स हाँफता हुआ दौड़ रहा था। उसके पीछे एक गुस्से से भरा हुआ हुजूम था। वो जानता था आज उसकी बातें उसे मौत के करीब ले जा सकती हैं, लेकिन फिर भी वो रुक न सका। वो हक के लिए खड़ा हो गया। उसने बुलंद आवाज से कहा, मैं इस अल्लाह पर ईमान लाया हूं जिस पर ये रसूल ईमान लाए हैं। फिर उसने अपनी कौम को पुकारा, ऐ मेरी कौम, उन रसूलों की पैरवी करो। उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई अजर नहीं मांगते और वही हिदायत याफ्ता हैं। आप देख रहे हैं जुल्फ़िकार स्टोरीज, जहां हम कुरान की सूरतों की दिल छू लेने वाली कहानियां बयान करते हैं। अगर आप इस सीरीज को मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने कमेंट्स के जरिए हमारी हौसला अफजाई करें। तो अगर आप तैयार हैं, आइए इस रूह को झंझोड़ देने वाली कहानी का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत यासीन कुरान करीम की एक निहायत अजीम सूरत है जिसे दिल कुरान के लक़ब से याद किया जाता है। ये मक्का मुकर्रमा में उस वक्त नाजिल हुई जब कुरैश मक्का हक़ को कबूल करने से इनकारी थे और वो आखिरत में दोबारा जिंदा किए जाने के तसव्वुर को सख्ती से रद्द करते थे। उनके दिल इनकार और शक से भर चुके थे और हिदायत की रोशनी से दूर हो चुके थे। इसी माहौल में अल्लाह ताला ने ये मुबारक सूरत नाजिल फरमाई ताकि इंसान के दिलों में नरमी पैदा हो, सच्चाई को वाज़ेह किया जाए और जिंदगी और मौत की हकीकत को खोल कर बयान किया जाए। इस सूरत में कुल 83 आयात मौजूद हैं और इसका नाम यासीन उन्हीं इब्तदाई हुरूफ से लिया गया है जो आगाज में आए हैं। मुफस्सिरीन के मुताबिक ये हुरूफ तवज्जो दिलाने और गौर व फिक्र की दावत देते हैं, जबकि बाज़ अहले इल्म इसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक खुसूसी खिताब भी करार देते हैं, यानी एक मुअज़्ज़ज़ और बाबरकत पुकार। वल कुरानिल हकीम के साथ अल्लाह ताला हिकमत से भरपूर कुरान की कसम उठाता है, जो इस बात की कतई दलील है कि आगे आने वाला पैगाम सरासर हक और सच्चाई पर मबनी है। फिर ये हकीकत वाज़ेह की जाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जानिब से कोई बात नहीं करते, बल्कि वो अल्लाह के सच्चे रसूल हैं जिन्हें वही के ज़रिए हिदायत दी गई है और उनका लाया हुआ रास्ता ही सिरात मुस्तकीम है। इस सूरत के अहम मौज़ूआत में इंसानी ज़िम्मेदारियाँ, वही की हकीकत, तौहीद का पैगाम, अंताकिया के बस्ती वालों का वाक़या जिन्होंने रसूलों को झुटलाया, अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ, मौत के बाद दोबारा उठाया जाना, क़यामत का दिन और जज़ा व सज़ा का निज़ाम शामिल हैं। यहाँ एक अहम सवाल सामने आता है कि अल्लाह ताला अपनी किताब की या अपने नाम अल हकीम की कसम क्यों बयान फरमाता है? और बज़ाहिर ये बात कुछ लोगों को अजीब लग सकती है कि खालिक़ कायनात को कसम की क्या हाजत है, मगर असल नुक्ता ये है कि कुरान इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल हुआ है और इसका अंदाज़े बयान भी इंसानी फ़हम के मुताबिक रखा गया है। गौर करें, जब हम किसी बच्चे से बात करते हैं तो हमारा अंदाज मुख्तलिफ होता है, अल्फाज सादा किए जाते हैं ताकि वो समझ सके। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि बात करने वाला अपनी हैसियत कम कर रहा है, बल्कि मकसद सिर्फ ये होता है कि पैगाम मुकम्मल तौर पर जहन में बैठ जाए। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह ताला कुरान में ऐसा उसलूब इख्तियार फरमाता है जो इंसान के इदराक के करीब हो, और कसम का अंदाज भी इसी हिकमत का हिस्सा है।
یہاں اللہ کی قسم اس کی شان کو کم نہیں کرتی، بلکہ اس حقیقت کو مزید واضح کرتی ہے کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ انتہائی یقینی اور اٹل ہے۔ جیسے انسان اپنی بات کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کا سہارا لیتا ہے، اسی طرح یہاں مقصد یہ سمجھانا ہے کہ قرآن سراسر حق ہے اور اس میں کوئی شک نہیں۔ پھر اسی تسلسل میں فرمایا گیا، علی صراط مستقیم، یعنی تم سیدھے اور درست راستے پر ہو۔ اور اس کے بعد اعلان ہوتا ہے، تنزیل العزیز الرحیم، یعنی یہ قرآن اس ذات کی طرف سے نازل کیا گیا ہے جو ہر چیز پر غالب ہے اور بے حد مہربان بھی ہے۔ لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ۔ یہاں اللہ تعالیٰ اس پیغام کا اصل مقصد واضح فرماتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ ایک ایسی قوم کو خبردار کیا جائے جن کے پاس پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، اور اسی غفلت کی وجہ سے وہ سچائی سے دور ہو چکے ہیں۔ مطلب یہ کہ وہ لوگ لمبے عرصے سے کسی الہی رہنما یا نبی کی تعلیم سے براہ راست وابستہ نہیں رہے تھے، اسی وجہ سے ان کے اندر لاپرواہی اور بے خبری پیدا ہو گئی تھی۔ مکہ کے معاشرے میں وحی کا سلسلہ ایک مدت تک رکا ہوا تھا، جس کے باعث لوگ روحانی تنبیہ اور ہدایت کی یاد دہانی سے دور ہو گئے تھے۔ اب اس نئے پیغام کے ذریعے انہیں دوبارہ بیدار کیا جا رہا تھا، اور یہ دعوت صرف ایک قبیلے یا شہر تک محدود نہیں تھی، بلکہ اس کا دائرہ آہستہ آہستہ پوری انسانیت تک پھیلنا تھا، تاکہ ہر انسان حق اور باطل میں فرق کو سمجھ سکے اور ہدایت کی طرف لوٹ آئے۔ لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون۔ یہ آیت ایک نہایت سنجیدہ حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ان لوگوں کی اکثریت کے بارے میں فیصلہ ہو چکا ہے، یعنی وہ اپنی ضد، ہٹ دھرمی اور مسلسل انکار کی وجہ سے ہدایت کو قبول کرنے کی طرف مائل نہیں ہوتے۔ ان کے دل اتنے سخت ہو چکے ہیں کہ حق کی بات ان پر اثر نہیں کرتی، اس لیے وہ ایمان کی روشنی کو اختیار نہیں کرتے اور اپنے ہی بنائے ہوئے راستے پر قائم رہتے ہیں۔ اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ۔ ہم نے ان کی گردنوں میں طوق ڈال دیے ہیں جو ان کی ٹھوڑیوں تک پہنچتے ہیں، اس طرح کہ ان کے سر اوپر اٹھے رہتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ ہم نے ان کے آگے ایک رکاوٹ رکھی اور ان کے پیچھے ایک رکاوٹ رکھی، اور ہم نے انہیں ڈھانپ دیا، اس لیے وہ دیکھ نہیں سکتے۔ یہ آیات کفار کی باطنی کیفیت کو ایک نہایت گہری اور علامتی تصویر کے ذریعے واضح کرتی ہیں۔ گویا ان کی ہٹ دھرمی اور تکبر نے انہیں اس حالت میں مبتلا کر دیا ہے کہ جیسے ان کی گردنوں میں بھاری زنجیریں ڈال دی گئی ہوں، جو ان کے سروں کو اوپر کی طرف جکڑ کر رکھتی ہیں۔ اس لیے وہ جھک کر حقیقت کو دیکھنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے۔ ان کا انداز ایسا بن چکا ہے کہ وہ نیچے موجود سچائی کی طرف توجہ دینے کے بجائے اپنے غرور اور اپنی ضد ہی میں گم رہتے ہیں۔ یہ رکاوٹ دراصل کوئی بیرونی دیوار نہیں، بلکہ ان کا اپنا تعصب، ان کی جمی ہوئی سوچ اور حق سے انکار کی مسلسل عادت ہے، جو ہدایت کو ان تک پہنچنے سے روکتی ہے۔ ان کے سامنے مستقبل کا اندیشہ بھی ہے، لیکن وہ اس کو نظر انداز کرتے ہیں، اور آخرت کا انکار ان کی سوچ پر غالب ہے، جبکہ دنیا کی محبت انہیں ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے۔ اسی لیے چاہے انہیں نصیحت کی جائے یا نہ کی جائے، وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے، کیونکہ نصیحت کا اثر صرف ان دلوں پر ہوتا ہے جو اسے قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، جو قرآن کی پیروی کرتے ہیں اور رحمان سے اس انداز میں ڈرتے ہیں کہ وہ اسے دیکھے بغیر بھی اس کی عظمت کو تسلیم کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے یہ ہدایت خوشخبری بن جاتی ہے، جنہیں مغفرت اور ایک عظیم اجر کی بشارت دی جاتی ہے۔ یہاں خشیت کا مفہوم بھی نہایت اہم ہے، یعنی ایسا باوقار اور شعوری خوف جو انسان کو اصلاح کی طرف لے جائے، اور یہی کیفیت انسان کو اس پیغام سے حقیقی فائدہ اٹھانے کے قابل بناتی ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ۔ بے شک ہم ہی مردوں کو دوبارہ زندگی عطا کریں گے، اور ہم ان تمام اعمال کو لکھ رہے ہیں جو انسان نے آگے بھیجے، اور وہ بھی جو اس کے پیچھے اثرات کی صورت میں باقی رہ گئے، اور ہر چیز کو ہم نے ایک نہایت واضح اور محفوظ کتاب میں جمع کر رکھا ہے، جسے امام مبین کہا جاتا ہے۔ اس سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا ایک قطعی اور اٹل حقیقت ہے۔
यहाँ आसारहुम का मफहूम बहुत गहरा है, क्योंकि इंसान दुनिया से चला जाता है मगर उसके छोड़े हुए नकूश बाकी रहते हैं। चाहे वो नेकी हो, जैसे इल्म का फैलाव, सदका जारिया, साले औलाद की तरबियत, या फिर कोई गलत रास्ता जिसकी बुनियाद उसने डाल दी हो, ये सब कुछ उसके नामे आमाल में महफूज होता है। और ये सब कुछ उस जामे रिकॉर्ड में दर्ज है जिसे इमाम मुबीन यानी मुकम्मल और रोशन किताब कहा गया है। इसके बाद सूरत में एक बस्ती का जिक्र आता है जहां अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के तौर पर 2 रसूल भेजे, लेकिन जब कौम ने इनकार किया तो मजीद तायीद के लिए एक और रसूल भी भेजा गया। ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला फौरन गिरफ्त नहीं फरमाता, बल्कि बार बार मौके अता करता है। मगर उसके बावजूद लोगों ने एतराज़ किया कि तुम तो हमारी ही तरह इंसान हो, खाते हो, पीते हो, फिर तुम रसूल कैसे हो सकते हो? इस पर रसूलों ने वजाहत की कि उनका काम सिर्फ अल्लाह का पैगाम पहुंचाना है, ज़बरदस्ती ईमान लाना उनके इख्तियार में नहीं। इस दौरान कौम ने अपनी मुश्किलात और मुसीबतों को भी उन्हीं रसूलों से जोड़ना शुरू कर दिया, जो दरअसल एक गलत सोच और इल्ज़ाम तराशी थी। रसूलों ने साफ फरमाया कि उन पर आने वाली आजमाइशों का ताल्लुक उनकी अपनी बदआमालियों और हक के इनकार से है, न कि पैगाम देने वालों से। और इसी वाक़े के दौरान एक शख्स शहर के दूर दराज हिस्से से आगे बढ़ा, जिसे मुफस्सिरीन में अमूमन हबीबुन नज्जार के नाम से याद किया जाता है। इसका आना इस बात की अलामत है कि हक हमेशा ताकत और मनसब वालों से नहीं, बल्कि सादा और मुखलिस दिनों से भी ज़ाहिर हो जाता है। इसने बड़ी मजबूत दलील दी कि ये रसूल तुमसे किसी दुनियावी फ़ायदे या बदले का मुतालबा नहीं करते, और यही बात इस हकीकत को वाज़े करती है कि जो शख्स बग़ैर किसी ज़ाती मफाद के बात करे, उसकी दावत इखलास और सच्चाई के ज़्यादा करीब होती है। इस मोमिन ने पूरी जुर्रत के साथ तौहीद का दिफा किया और वाज़ेह किया कि हकीकी ताकत सिर्फ अल्लाह की है, न कि बुतों की और न ही ज़ाहिरी क़ुव्वत रखने वाले इंसानों की। उसने अपनी कौम को समझाया कि अगर अल्लाह किसी के बारे में फ़ैसला कर दे तो कोई उसे रोक नहीं सकता, और तुम्हारा रब कहकर उसने ये हकीकत भी वाज़ेह कर दी कि अल्लाह सिर्फ उन लोगों का रब नहीं जो ईमान लाए, बल्कि इनकार करने वालों का भी खालिक और मालिक वही है। इस वाक़े में जब वो मोमिन देखता है कि हक़ का पैगाम देने वालों को धमकियां दी जा रही हैं, तो वो इंतहाई हौसले और इस्तकामत के साथ खड़ा रहता है और कहता है कि हमें नुकसान पहुंचाना अल्लाह के इज़्न के बगैर मुमकिन नहीं, और अगर कोई तकलीफ पहुंचती है तो हम उसे अल्लाह की मशीयत समझकर कबूल करते हैं। ये रवैया मुकम्मल तवक्कुल और सुपुर्दगी की एक आला मिसाल है, जो हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद दिलाता है, जिन्होंने आग में डाले जाने को भी अल्लाह के हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम करके कबूल किया। इस मोमिन की कौम ने आखिरकार उसे शहीद कर दिया, लेकिन आयत में इस वाक़े को बराह रास्त तफसील से बयान करने के बजाय नतीजे की तरफ इशारा किया गया है कि उसे कहा गया, जन्नत में दाखिल हो जाओ। और इसी लम्हे वो शख्स ये दुआ या तमन्ना करता है कि काश मेरी कौम जान लेती कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया और मुझे इज्जत अता की। इसके दिल में अपनी कौम के लिए गुस्सा नहीं, बल्कि अफसोस और खैरखाई बाकी रहती है। ये एक ऐसा ईमान है जो इंतकाम के बजाय हिदायत की ख्वाहिश सिखाता है। फिर कुरान इस मोमिन को हक़ की दावत कबूल करने वालों के लिए एक रोशन मिसाल के तौर पर पेश करता है। इसके बाद एक निहायत लर्जा देने वाला मंजर आता है, जहां अल्लाह ताला फरमाता है कि उनकी कौम को हलाक करने के लिए न कोई लश्कर भेजा गया और न ही उसकी ज़रूरत पेश आई, बल्कि सिर्फ एक ज़ोरदार आवाज़ काफ़ी थी और सब कुछ ख़त्म हो गया। इसके साथ ये अफसोसनाक जुमला आता है कि हाय अफसोस उन बंदों पर जब भी उनके पास रसूल आए तो वो उनका मजाक उड़ाते रहे। ये कौम खुद को ताकतवर समझती रही, मगर अल्लाह के सामने वो इंतहाई कमज़ोर साबित हुई और एक ही आवाज़ ने उनकी बुनियादें हिला दी। वो हंसी मजाक में मुब्तला रहे और अचानक ऐसे मिट गए जैसे बुझी हुई आग हो। यहां ये हकीकत दी वाज़े होती है कि अल्लाह का अज़ाब किसी बड़े लश्कर का मोहताज नहीं, बल्कि एक लम्हा भी काफ़ी है। और आखिर में ये याद दहानी कराई जाती है कि सब इंसानों को बिलाखिर अल्लाह के सामने जमा होना है, जहां हर एक से हिसाब लिया जाएगा और हर शख्स को उसके आमाल के मुताबिक जज़ा या सज़ा दी जाएगी।
جو شخص یہ سمجھنا چاہے کہ اللہ کی قدرت کس طرح ہر شے پر محیط ہے، اسے چاہیے کہ اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی نشانیوں پر غور کرے، کیونکہ کائنات کا ہر منظر دراصل ایک کھلی دلیل ہے۔ اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ ایک نہایت خوبصورت مثال بیان کرتا ہے کہ جس طرح بنجر اور مردہ زمین بارش کے بعد دوبارہ زندہ ہو جاتی ہے، نرم ہو جاتی ہے اور اس سے زندگی پھوٹنے لگتی ہے، بالکل اسی طرح انسانوں کو بھی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ یہاں فطرت کا یہ نظام انسان کو قیامت کی حقیقت کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ رزق اگرچہ اللہ کی طرف سے ہے، لیکن اس کے حصول کے لیے انسان کو کوشش اور محنت بھی کرنی پڑتی ہے۔ پھر سوال کیا جاتا ہے کہ کیا وہ لوگ شکر ادا نہیں کریں گے؟ یعنی کیا وہ ان نعمتوں کو دیکھ کر بھی اس ذات کا اعتراف نہیں کریں گے جس نے یہ سب کچھ عطا کیا ہے؟ آگے فرمایا گیا، سبحان الذی خلق الازواج کلھا، یعنی پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، چاہے وہ زمین کی پیداوار ہو، انسانوں کی تخلیق ہو، یا وہ نظام ہو جنہیں انسان ابھی پوری طرح سمجھ بھی نہیں پایا۔ اس آیت میں کائنات کے اندر موجود جوڑوں کے نظام کی طرف اشارہ ہے، جیسے نر اور مادہ، مثبت اور منفی قوتیں، اور قدرت کے بے شمار وہ قوانین جو وقت کے ساتھ انسان پر واضح ہوتے جا رہے ہیں۔ پھر یہی سوال دوبارہ ابھرتا ہے کہ کیا ہم شکر ادا نہیں کریں گے؟ کیونکہ شکر صرف زبان کا عمل نہیں، بلکہ غور و فکر اور شعور کا نتیجہ ہے۔ جو انسان کائنات پر غور کرتا ہے، وہی اصل میں شکر کی حقیقت کو سمجھتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ رات اور دن کی تبدیلی کو ایک اور عظیم نشانی کے طور پر بیان کرتا ہے کہ رات بھی ان کے لیے ایک دلیل ہے۔ ہم دن کی روشنی کو کھینچ لیتے ہیں اور وہ اچانک اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں، اور سورج اپنے مقررہ راستے پر چلتا رہتا ہے۔ یہ سب اس ذات کے مقرر کردہ نظام کے تحت ہے جو کامل قدرت اور مکمل علم رکھتی ہے۔ اس میں یہ حقیقت بھی پوشیدہ ہے کہ زمین کی اصل حالت اندھیرا ہے اور روشنی ایک عارضی نظام کے طور پر ظاہر ہوتی ہے۔ جیسے ہی زمین اپنی حرکت کے ساتھ سورج کی روشنی سے ہٹتی ہے تو اندھیرا چھا جاتا ہے۔ گویا ایک غیر مرئی قانون اس پورے نظام کو سنبھالے ہوئے ہے، جو نہ رکنے والا ہے اور نہ بے مقصد ہے، بلکہ مکمل ترتیب اور حکمت کے ساتھ جاری ہے۔ یہ بالکل واضح کر دیا گیا ہے کہ رات اور دن کے اس نظام کو اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں روک سکتا، نہ کوئی اسے بدل سکتا ہے اور نہ ہی اس کے نظم کو ختم کر سکتا ہے۔ اسی سے یہ حقیقت بھی سامنے آتی ہے کہ حقیقی عبادت اور اطاعت صرف اسی ذات کے لیے ہے جو اس پورے نظام کو قائم رکھے ہوئے ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی ایک اور عظیم نشانی سورج کو بیان فرماتا ہے، جو زمین کے لیے روشنی، حرارت اور زندگی کا بنیادی ذریعہ ہے، اور جس کے بغیر اس سیارے پر زندگی کا تصور بھی ممکن نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ایک مقررہ اور منظم راستے پر چلنے والا بنایا ہے، جو اپنے طے شدہ نظام کے مطابق جاری رہتا ہے، نہ بے ترتیب ہے اور نہ بے مقصد، بلکہ ایک مکمل حساب اور حکمت کے تحت قائم ہے۔ تاہم یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ نظام ہمیشہ کے لیے نہیں، بلکہ ایک مقررہ وقت تک محدود ہے، جس کے بعد اس کا انجام بھی اسی ذات کے حکم کے تحت ہوگا جس نے اسے پیدا کیا ہے۔ یہاں انسان کو غور کرنے کے لیے سائنسی مشاہدات بھی ملتے ہیں کہ سورج اور زمین کے درمیان فاصلہ تقریباً 150 ملین کلومیٹر ہے۔ کائنات کی عمر اربوں سالوں پر محیط ہے، اور سورج خود بھی اربوں سال سے جلتا ہوا ایک عظیم توانائی کا مرکز ہے، جو اپنے اندر بے پناہ حرارت اور روشنی پیدا کرتا ہے۔ اس کا حجم اس قدر بڑا ہے کہ اس میں لاکھوں زمینیں سما سکتی ہیں۔ اس کا درجہ حرارت اس کی سطح اور مرکز میں انتہائی بلند ہے، اور یہ ناقابل تصور رفتار سے خلا میں حرکت بھی کرتا ہے۔ اس کے اندر ہر لمحہ بے پناہ مقدار میں مادہ توانائی میں تبدیل ہو رہا ہے، جو روشنی اور حرارت کی شکل میں پوری کائنات میں پھیلتا ہے۔ اس کے باوجود یہ عظیم توانائی کا مرکز بھی ایک محدود نظام کے تحت ہے، اور ایک وقت ایسا آئے گا جب اس کے اندر موجود ایندھن ختم ہو جائے گا اور اس کا نظام بدل جائے گا۔ اسی طرح یہ بھی حقیقت ہے کہ سورج ہماری کہکشاں کے اربوں ستاروں میں سے صرف ایک ستارہ ہے، اور ہماری کہکشاں خود بھی بے شمار کہکشاؤں کے ایک وسیع نظام کا حصہ ہے، جس کی وسعت اس قدر زیادہ ہے کہ انسانی عقل اسے مکمل طور پر سمجھنے سے قاصر ہے۔
یہ تمام حقائق اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ کائنات ایک منظم، حکیمانہ اور محدود نظام کے تحت چل رہی ہے، جس کے پیچھے ایک واحد اور قادر مطلق ہستی کی تدبیر کار فرما ہے۔ وہی عظیم ذات جس نے اس پورے کائناتی نظام کو تخلیق کیا، جس نے اتنے بڑے سورج کو اپنے نظم کے ساتھ قائم رکھا، اور جس نے اس کی روشنی اور توانائی کو ایک مقررہ قانون کے تحت جاری رکھا، وہی ہمارا حقیقی رب ہے۔ پھر قرآن مجید میں 5ویں بڑی نشانی چاند کو بیان کیا گیا ہے۔ فرمایا گیا کہ ہم نے چاند کے لیے منزلیں مقرر کر دی ہیں، یہاں تک کہ وہ آخر میں اس حالت کو پہنچ جاتا ہے جیسے کھجور کی پرانی، سوکھی اور ٹیڑھی شاخ۔ یہ منظر اس کے مکمل زوال اور تبدیلی کے نظام کو ظاہر کرتا ہے۔ ساتھ ہی یہ اصول بھی واضح کیا گیا کہ نہ سورج چاند کو جا پکڑ سکتا ہے اور نہ رات دن پر سبقت لے جا سکتی ہے، اور ہر ایک اپنے اپنے مخصوص مدار میں تیر رہا ہے۔ یہ آیات کائنات کے اس حیرت انگیز توازن کو بیان کرتی ہیں، جہاں ہر شے ایک مقررہ نظام کے تحت حرکت کر رہی ہے۔ چاند زمین کا قریبی سیٹلائٹ ہے جو رات کے وقت سورج کی روشنی کو منعکس کرتا ہے، اور اسی کے ذریعے زمین پر روشنی کا ایک نرم اور مسلسل نظام قائم رہتا ہے۔ اس کا مختلف مراحل اس کی گردش کا نتیجہ ہے، جس میں وہ کبھی مکمل روشن ہوتا ہے، کبھی جزوی طور پر، اور آخر میں دوبارہ ایک باریک ہلال کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جیسے خشک کھجور کی جھکی ہوئی شاخ۔ جدید مشاہدات بھی اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ چاند کی گردش کا راستہ مکمل دائرہ نہیں، بلکہ ایک ہلکے جھکاؤ کے ساتھ ایک منظم مدار ہے، اور اربوں سال گزرنے کے باوجود نہ سورج اور چاند کا نظام ٹوٹا ہے، اور نہ ہی رات اور دن نے اپنی حد سے تجاوز کیا ہے، بلکہ یہ سب ایک انتہائی دقیق قانون کے تحت جاری ہے۔ یہی نہیں، بلکہ یہی منظم اصول صرف بڑے فلکی اجسام تک محدود نہیں، بلکہ کائنات کی چھوٹی ترین سطحوں تک بھی پھیلا ہوا ہے، جہاں مالیکیولز مسلسل حرکت میں رہتے ہیں۔ ایٹم اپنے اندر موجود ذرات کے ساتھ مخصوص اصولوں کے مطابق گردش کرتے ہیں، اور ہر سطح پر ایک ایسا نظم نظر آتا ہے جو اس بات کی طرف واضح اشارہ کرتا ہے کہ یہ پوری کائنات ایک انتہائی منظم، حکیمانہ اور طے شدہ نظام کے تحت چل رہی ہے۔ کائنات کی ہر حرکت، چاہے وہ عظیم کہکشاؤں کی گردش ہو یا انتہائی باریک ذرات کی مسلسل جنبش، ایک مکمل ترتیب، توازن اور منصوبہ بندی کے تحت جاری ہے، اور یہ حقیقت اس بات کی طرف واضح اشارہ کرتی ہے کہ اس پورے نظام کے پیچھے ایک واحد خالق موجود ہے، جس کا علم، حکمت اور قدرت کسی حد و حساب میں محدود نہیں۔ اسی لیے نہ کوئی نظام ٹکراتا ہے، نہ کائنات میں انتشار پیدا ہوتا ہے، بلکہ ہر شے ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر چل رہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک اور نشانی بیان فرماتا ہے کہ انسانوں کے لیے یہ بھی دلیل ہے کہ ہم ان کی نسلوں کو بھری ہوئی کشتیوں میں محفوظ رکھتے ہیں، جو پانی پر اطمینان سے چلتی ہیں، اور اسی طرح ان کے لیے دیگر سواریوں کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ اس میں یہ حقیقت بھی پوشیدہ ہے کہ اگر اللہ چاہے تو انسان کو اسی پانی میں غرق کر دے، اور پھر نہ کوئی مددگار ہو اور نہ بچانے والا، مگر اس کی رحمت ہی ہے جو انہیں ایک مقررہ وقت تک مہلت دیتی ہے۔ پانی کی اٹھانے والی قوت، اس کے ذریعے سفر کی سہولت اور محفوظ نقل و حرکت بھی اسی رب کی عطا کردہ نعمتوں میں شامل ہے۔ پھر یہ بھی فرمایا گیا کہ کشتی جیسی دیگر سواریوں پر بھی وہ سوار ہوتے ہیں، جو دراصل ایک وسیع اشارہ ہے کہ مستقبل میں انسان ایسی سواریوں تک پہنچے گا جن میں گاڑیاں، ٹرینیں، ہوائی جہاز اور حتیٰ کہ خلائی سفر تک شامل ہوں گے۔ مگر انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان تمام وسائل پر مکمل بھروسہ نہیں، بلکہ اس ذات پر اعتماد ہونا چاہیے جس نے ان تمام قوانین کو پیدا کیا جن کی وجہ سے یہ سب نظام ممکن ہوا۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ طوفان کے وقت اللہ نے ایمان والوں کو ایک کشتی کے ذریعے محفوظ رکھا تاکہ انسانی نسل باقی رہے۔ بعض اہل علم اس بھری ہوئی کشتی کو ایک علامتی انداز میں انسانی تخلیق کے نظام سے بھی جوڑتے ہیں، جہاں زندگی کا آغاز ایک محفوظ مرحلے سے ہوتا ہے۔ گویا اللہ کی قدرت ہر مرحلے پر انسان کو ایک تحفظ کے نظام میں رکھتی ہے، چاہے وہ پیدائش سے پہلے ہو یا زندگی کے دوران سفر کے مختلف ذرائع میں۔ لیکن ساتھ ہی یہ حقیقت بھی واضح کی جاتی ہے کہ اگر اللہ کا حکم آ جائے تو کوئی بھی وسیلہ بچا نہیں سکتا۔ اس لیے انسان کی اصل حفاظت اس کی اپنی طاقت نہیں، بلکہ صرف اللہ کی رحمت ہے۔
پھر بتایا جاتا ہے کہ جب لوگوں کو تقوی اور اصلاح کی دعوت دی جاتی ہے تاکہ وہ اللہ کی رحمت کے مستحق بنیں تو وہ اس پر توجہ نہیں دیتے، اور جب ان کے رب کی نشانیاں ان کے سامنے آتی ہیں تو وہ ان سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ اسی طرح جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے ضرورت مندوں کو بھی دو تو وہ اہل ایمان کے ساتھ تکبر اور انکار کا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ یہ جملہ دراصل اسی ذہنیت کو بے نقاب کرتا ہے جو سماجی ذمہ داری سے بچنے کے لیے تقدیر کا سہارا لیتی ہے، یعنی یہ کہنا کہ اگر اللہ چاہتا تو خود سب کو کھلا دیتا، اس لیے ہمیں خرچ کرنے کی ضرورت نہیں۔ حالانکہ یہ سوچ بظاہر مذہبی لگتی ہے، مگر حقیقت میں یہ بخل اور بے حسی کو ایک جواز دینے کی کوشش ہے۔ قرآن اس طرز فکر کو رد کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو ایک امتحانی نظام بنایا ہے جہاں وسائل بھی آزمائش ہیں اور محرومیاں بھی آزمائش۔ امیر کو اس کے مال کے ذریعے آزمایا جاتا ہے کہ وہ شکر اور سخاوت اختیار کرتا ہے یا نہیں، اور غریب کو اس کی حالت میں صبر اور امید کے ذریعے آزمایا جاتا ہے۔ اسی لیے یہ کہنا کہ اگر اللہ چاہتا تو خود دے دیتا، دراصل انسان کی ذمہ داری کو ختم نہیں کرتا بلکہ اسے مزید واضح کرتا ہے۔ یہ غافل لوگ اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی نشانیوں سے بھی سبق نہیں لیتے، نہ نصیحت ان کے دلوں کو نرم کرتی ہے اور نہ آیات ان کی سوچ کو بدلتی ہیں۔ وہ مسلسل غفلت اور انکار میں رہتے ہیں اور جان بوجھ کر حق سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ ایسے رویے کے بعد ان کے بارے میں یہی بیان ہوتا ہے کہ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے خود اپنے لیے ہدایت کا راستہ بند کر لیا ہوتا ہے۔ مزید یہ کہ وہ رزق کے معاملے میں بھی بخل کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور جب انہیں دوسروں پر خرچ کرنے کو کہا جاتا ہے تو وہ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر اللہ ہی دینے والا ہے تو پھر ہمیں کیوں کہا جا رہا ہے؟ حالانکہ یہی وہ بنیادی امتحان ہے جس میں انسان کی اصل کیفیت سامنے آتی ہے۔ تاریخی روایات میں بھی اس سوچ کے مقابلے میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو مختلف طریقوں سے آزماتا ہے، اور انسان پر لازم ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے مطابق مدد اور خیر کے کام کرے، چاہے کوئی مالدار ہو یا محتاج۔ اور اسی تناظر میں یہ بھی واضح کیا گیا کہ نیکی اختیار کرنے والے اور سچائی کو ماننے والے افراد کے لیے آسانی اور کامیابی کا راستہ مقرر کیا گیا ہے، جبکہ انکار اور بخل اختیار کرنے والوں کے لیے گمراہی اور تنگی ہے۔ یوں یہ پیغام انسان کو یہ سمجھاتا ہے کہ اصل کامیابی اللہ کے حکم پر عمل کرنے اور اپنی ذمہ داری کو قبول کرنے میں ہے، نہ کہ محض فلسفیانہ اعتراضات میں۔ اگلی آیات میں کفار کے اس طرز سوال کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ طنز کے انداز میں کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو وہ وعدہ کیا ہوا عذاب یا قیامت آخر کب آئے گی؟ مگر اس کے جواب میں قرآن یہ حقیقت واضح کرتا ہے کہ قیامت کا وقت اچانک آئے گا، ایسا وقت جب لوگ اپنی روزمرہ زندگی کے جھگڑوں، خرید و فروخت اور معمول کے کاموں میں مصروف ہوں گے، اور اچانک سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ نہ انہیں وصیت کا موقع ملے گا اور نہ ہی واپسی کی مہلت، گویا ایک ہی لمحے میں دنیا کا نظام رک جائے گا۔ اسی حقیقت کو مزید واضح کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ موت اور قیامت دونوں اس قدر اچانک ہیں کہ انسان کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں ملتا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مثالوں سے یہ سمجھایا کہ لوگ اپنے روزمرہ کاموں میں مصروف ہوں گے، جیسے کوئی کپڑا بیچ رہا ہوگا، کوئی جانوروں کو پانی پلا رہا ہوگا، کوئی وزن تول رہا ہوگا، یا کوئی لقمہ اٹھا کر منہ کی طرف لے جا رہا ہوگا، اور اسی لمحے قیامت آ جائے گی۔ پھر آیت میں سور پھونکے جانے کا ذکر آتا ہے، جس کے بعد سب اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑیں گے اور حیرت سے کہیں گے کہ ہمیں ہماری آرام گاہ سے کس نے اٹھا دیا؟ اس وقت انہیں یہ حقیقت سمجھ آئے گی کہ یہ وہی وعدہ ہے جو رحمان نے کیا تھا، اور تمام رسول سچ تھے۔ اس مرحلے کو قرآن ایک ایسی کیفیت سے تعبیر کرتا ہے جیسے انسان گہری نیند سے اچانک بیدار ہو جائے۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے منسوب قول میں بھی یہ بات بیان کی گئی ہے کہ دنیا کی زندگی ایک خواب کی مانند ہے، اور اصل بیداری موت کے بعد شروع ہوتی ہے۔ پھر جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو سب دوبارہ زندہ ہو کر حساب کے لیے کھڑے ہوں گے، اور اس دن سب پر حقیقت واضح ہو جائے گی کہ انبیاء کی دعوت سچی تھی۔ اس وقت اہل انکار کو شدید افسوس ہوگا، مگر وہ وقت واپس نہیں آئے گا۔ اس کے بعد اہل جنت کا منظر بیان کیا جاتا ہے کہ وہ نعمتوں میں ہوں گے، آرام دہ جگہوں پر بیٹھے ہوں گے،
सायों में सुकून से तकिया लगाए हुए होंगे। उन्हें हर वो चीज़ मिलेगी जिसकी वो ख्वाहिश करेंगे, और सबसे बढ़कर उनके रब की तरफ से सलामती का पैगाम होगा, जो इस बात की अलामत है कि असल कामयाबी सिर्फ आखिरत की कामयाबी है। जन्नत के ये खुशनसीब लोग क़यामत के दिन किसी सख्त हिसाब के इंतज़ार में नहीं रखे जाएंगे, बल्कि उनके लिए मामला आसान होगा और उनके आमाल नामे पाकीज़ा होंगे। इसीलिए उन्हें वो सख्ती और घबराहट नहीं देखनी पड़ेगी जो हक़ का इनकार करने वालों के हिस्से में आएगी। इसी तरह दुनिया में जिनका मजाक उड़ाया गया था, वो उस दिन जान लेंगे कि असल कामयाबी किसके हिस्से में आई थी। जन्नत वाले हमेशा के लिए एक ऐसी नेमत भरी जिंदगी में होंगे जहां न थकन होगी न उकताहट। वो मुकम्मल सुकून और दायमी राहत में रहेंगे, सायादार जगहों में अपने अहलो अयाल के साथ आराम करेंगे, बुलंद तख्तों पर तकिया लगाए बैठे होंगे और हर किस्म की नेमतें और ख्वाहिशात उनके लिए हाजिर होंगी। लेकिन उन सब नेमतों से बढ़कर जो चीज़ उनके लिए सबसे अजीम होगी, वो उनके रब की तरफ से सलाम और कुर्ब होगा, जो उनके लिए सबसे बड़ी कामयाबी और सबसे आला खुशी करार पाएगी। इसी मजमून को अहले इल्म रोयत बारी ताला के बाब में बयान करते हैं कि जन्नत की सबसे अजीम नेमत अल्लाह ताला का दीदार होगा, जो तमाम नेमतों से बढ़कर होगा, और बाकी सब लज्जतें इसके मुकाबले में कम महसूस होंगी। कुरान के मुताबिक अल्लाह ताला का सलाम उनके लिए एक ख़ास इज़्ज़त और क़ुर्ब का लम्हा होगा, जिसकी कैफियत दिल और रूह को हमेशा रोशन रखेगी, और ये नूर नूर उनके दिलों में हमेशा बाकी रहेगा। जन्नत की नेमतों को कुरान में बार बार फलों की मिसाल से बयान किया गया है, क्योंकि फल दरअसल किसी दरख्त का नतीजा होता है, और इसी तरह इंसान के आमाल भी आखिरत में अपने नताइज की सूरत में ज़ाहिर होंगे। जैसे दुनिया में बोया गया बीज आखिरत में दरख्त और फल की शक्ल इख्तियार करता है, इसी तरह नेक आमाल जन्नत की सूरत में ज़ाहिर होंगे। और ये सब कुछ सिर्फ आमाल का नतीजा नहीं, बल्कि अल्लाह के बेहद फजल का इजहार भी होगा, जो हमेशा इंसान के अमल से कहीं ज्यादा वसी होता है। फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला मुजरिमों को अलग होने का हुक्म देगा, और मोमिनों और इनकार करने वालों के दरमियान वाज़े जुदाई हो जाएगी। उस दिन इंसान को उसकी असल हकीकत दिखा दी जाएगी, और उसे याद दिलाया जाएगा कि शैतान की पैरवी ना करे, क्योंकि शैतान की पैरवी सिर्फ उसकी इबादत नहीं, बल्कि उसके रास्ते पर चलना और उसकी वसवसों को अपनाना भी है। कुरान बार बार इंसान को अक्ल और गौर व फिक्र की तरफ मुतवज्जे करता है, ताकि वो अपने अंजाम पर गौर करे, क्योंकि जहन्नम का रास्ता दरअसल उस जिंदगी का नतीजा है जिसमें इंसान सोचना छोड़ देता है और हक को नज़रअंदाज करता है। इसीलिए वही रब जो अहले जन्नत को सलामती और इज्जत अता फरमाएगा, वही रब काफिरों से ये सवाल करेगा कि क्या मैंने तुम्हें पहले खबरदार नहीं किया था, और क्या मैंने तुम्हें ये नहीं कहा था कि शैतान की पैरवी न करो। लेकिन इसके बावजूद बहुत से लोग उसकी गुमराही में मुब्तला रहे और अपनी नस्लों को भी इसी रास्ते पर ले गए। आखिर में फिर वही सख्त और बेदार करने वाला सवाल सामने आता है कि क्या तुमने अकल से काम नहीं लिया था, यानी क्या तुमने सोचने, समझने और अंजाम पर गौर करने की जहमत नहीं की। फिर इनकार करने वालों से कहा जाता है कि यही वो जहन्नम है जिससे तुम्हें बार बार खबरदार किया जाता था, लेकिन चूंकि तुमने हक को झुटलाया और कुफ्र की हालत में जिंदगी मुकम्मल की, इसलिए अब इसी में दाखिल हो जाओ और हमेशा इसी में रहो। इसके बाद कुरान एक बुनियादी हकीकत याद दिलाता है कि जब से इंसानियत का आगाज हुआ है, अल्लाह ताला ने हर कौम की तरफ अपने पैगाम्बर भेजे हैं, ताकि वो लोगों को सही और गलत में फ़र्क समझाएं। इन तालीमात का बुनियादी उसूल दो हिस्सों पर कायम है। पहला ये कि इंसान को नुकसान से बचाया जाए, यानी उसे उन चीज़ों से रोका जाए जो उसे तबाही की तरफ ले जाएं। इसीलिए सबसे पहले ये वाज़ेह किया जाता है कि शैतान की पैरवी ना करो, क्योंकि वो इंसान का खुला दुश्मन है, जिसने आगाज़ ही से दुश्मनी का ऐलान किया और क़यामत तक इंसान को गुमराह करने की मोहलत मांगी। इसी तनाजुर में हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि जो शख्स अपने नफ्स पर काबू रखता है, वो शैतान के शर से महफूज रहता है। चाहे ख्वाहिशात जोर पकड़ें, खौफ पैदा हो
جذبات بھڑکیں یا غصہ آئے، وہ اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے، اور یہی نفس پر قابو اصل روحانی حفاظت ہے۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ انسان کو بھلائی کی طرف لایا جائے اور اسے فائدے کے راستے پر چلایا جائے، اور تمام بھلائیوں کی جڑ صرف اللہ کی عبادت ہے۔ اسی لیے جنت تک پہنچنے کا سیدھا راستہ خالص توحید اور عبادت ہے۔ جو شخص انبیاء کے پیغام کو رد کرتا ہے اور ساتھ ہی اپنی دی ہوئی عقل کو بھی استعمال نہیں کرتا، وہ دراصل وحی اور فطرت دونوں کی ناشکری کرتا ہے۔ اور جب انسان دونوں کو رد کر دیتا ہے تو اس کا انجام سوائے جواب دہی اور عذاب کے کچھ نہیں رہتا۔ پھر قیامت کے دن ایک ایسا منظر بیان کیا جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ ان کے منہ پر مہر لگا دے گا تاکہ وہ بول نہ سکیں، لیکن ان کے اپنے ہاتھ بولیں گے، پاؤں گواہی دیں گے، اور ان کے اعضاء ان کے اعمال کی مکمل حقیقت بیان کریں گے۔ اور جیسا کہ سورہ فصلت میں مزید وضاحت ملتی ہے، ان کے کان، آنکھیں اور جلدیں بھی ان کے خلاف گواہی دیں گی۔ وہ حیرت سے اپنی جلدوں سے پوچھیں گے کہ تم ہمارے خلاف کیوں گواہی دے رہی ہو؟ تو وہ جواب دیں گی کہ جس اللہ نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت دی، اسی نے ہمیں بھی بولنے کی طاقت دی ہے، اور وہی اللہ انسان کو پہلی بار پیدا کرنے والا ہے، اور اسی کی طرف سب کو واپس لوٹنا ہے۔ وہ لوگ کبھی یہ خیال بھی نہیں کرتے تھے کہ ان کے اپنے اعضاء، ان کے کان، آنکھیں اور جلدیں ایک دن ان کے خلاف گواہی دیں گی، بلکہ وہ اس گمان میں رہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے بہت سے اعمال کو جانتا ہی نہیں، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ اسی حقیقت کو واضح کرتے ہوئے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے۔ صحابہ نے عرض کیا تو فرمایا کہ میں اس بات پر مسکرایا کہ ایک بندہ اپنے رب کے سامنے کیسے گفتگو کرے گا۔ وہ کہے گا کہ اے میرے رب، کیا تو نے مجھے ظلم سے محفوظ نہیں رکھا تھا؟ اللہ فرمائے گا کیوں نہیں؟ پھر وہ بندہ کہے گا کہ میں اپنے خلاف کسی گواہ کو قبول نہیں کرتا سوائے اپنے آپ کے۔ اس پر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آج تم خود ہی اپنے خلاف کافی ہو، اور کرامن کاتبین بھی تمہارے گواہ ہیں۔ پھر اس کے بعد اس شخص کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی اور اس کے اعضاء کو بولنے کا حکم دیا جائے گا۔ اس کے ہاتھ، پاؤں اور جسم کے مختلف حصے اس کے اعمال کی پوری حقیقت بیان کریں گے۔ پھر جب اسے دوبارہ بولنے کا موقع دیا جائے گا تو وہ اپنے اعضاء سے کہے گا کہ دور ہو جاؤ، میں تو تمہاری طرف سے دفاع کرتا رہا تھا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہگار سے فرمائے گا کہ ہم تم پر اپنے گواہ لائیں گے، اور جب وہ یہ سوچ رہا ہوگا کہ کون گواہی دے گا تو اس کا منہ بند کر دیا جائے گا، اور اس کے جسم کے اعضاء حتیٰ کہ اس کی ہڈیاں اور گوشت بھی اس کے اعمال کی گواہی دینے لگیں گے، تاکہ اس کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہے۔ یہ سب اس لیے ہوگا کہ حق مکمل طور پر واضح ہو جائے۔ پھر قرآن ایک اور منظر پیش کرتا ہے کہ اگر اللہ چاہے تو ان کی آنکھیں مٹا کر انہیں اندھا کر دے، پھر وہ راستہ تلاش کرتے پھریں مگر دیکھ نہ سکیں، اور اگر چاہے تو انہیں اپنی جگہ پر ہی مسخ کر دے، پھر نہ وہ آگے بڑھ سکیں اور نہ واپس لوٹ سکیں۔ یہ آیات اس حقیقت کو واضح کرتی ہیں کہ انسان مکمل طور پر اللہ کی قدرت کے تحت ہے، اور اس کی دی ہوئی صلاحیتیں ایک امتحان کا حصہ ہیں۔ آنکھ، کان، دل، عقل اور ارادہ سب اسی آزمائش کے وسائل ہیں۔ اگر اللہ چاہتا تو انسان کو مجبور کر دیتا یا اس کی شکل و حالت بدل دیتا، لیکن اس صورت میں امتحان کا مقصد ختم ہو جاتا۔ اسی لیے اس پوری کائنات کو ایک وسیع امتحان گاہ بنایا گیا ہے، جہاں انسان کو اختیار دیا گیا ہے، جیسا کہ قرآن میں فرمایا گیا کہ ہم نے زمین کی ہر چیز کو اس کے لیے زینت بنایا تاکہ دیکھا جائے کہ کون بہتر عمل کرتا ہے، اور پھر اسے ایک دن بالکل ویران اور چٹیل میدان بنا دیا جائے گا۔ اور فرمایا وہی ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے، اور وہی غالب بھی ہے اور بے حد بخشنے والا بھی ہے۔ پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی ایک اور نشانی کی طرف توجہ دلاتا ہے کہ جسے ہم لمبی عمر دیتے ہیں اسے ہم تخلیق کے عمل میں الٹ دیتے ہیں، یعنی انسان اپنی زندگی کے سفر میں بچپن سے جوانی اور پھر بڑھاپے کی طرف جاتا ہے،
यहाँ तक कि उसकी जिस्मानी और ज़हनी क़ुव्वतें कमज़ोर होने लगती हैं। जैसे कमर झुक जाती है, बीनाई और समाअत मुतासिर हो जाती है, दांत गिर जाते हैं और जिस्म अपनी पहली हालत की तरफ कमजोरी के रुख पर लौटने लगता है। ये मंजर इंसान को गौर व फिक्र की दावत देता है कि वो अपनी इब्तदा और अंजाम पर सोचे कि वो कहाँ से आया और कहाँ जा रहा है। अगर वो संजीदगी से गौर करे तो उसे समझ आ जाएगा कि उसका वजूद बेमकसद नहीं बल्कि एक मंसूबा बंद निज़ाम का हिस्सा है, जिसमें जिंदगी, मौत और दोबारा उठाया जाना सब शामिल है। फिर आयात 69 और 70 में अल्लाह ताला वाज़े फरमाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शेर व शायरी नहीं सिखाई गई और न ही ये उनके शायान शान है, क्योंकि कुरान शायराना तखय्युल या जज्बाती कलाम नहीं बल्कि एक वाज़ेह और सच्ची हिदायत है। कुफ़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कहकर कुरान की हकीकत को कम करने की कोशिश करते थे, मगर अल्लाह ताला उसकी नफ़ी करता है कि ये कलाम महज जज्बात या तखय्युल पर मबनी नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर वही और हकीकत पर कायम है। कुरान का मकसद उन लोगों को खबरदार करना है जिनके दिल जिंदा हों, यानी जिनमें सोचने, समझने और कबूल करने की सलाहियत मौजूद हो, और साथ ही ये हक को बातिल से अलग करने वाला मेयार भी है जो इंसान को वाज़े रास्ता दिखाता है। ये न सिर्फ इबादत के लिए पढ़ा जाता है बल्कि जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई फराहम करता है, और ये हिदायत का सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा ताकि इंसान को एक अल्लाह की तरफ बुलाया जाता रहे और हक व बातिल के दरमियान फ़र्क हमेशा वाज़े रहे। आयात 71 ता 76 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिनके दिल जिंदा हों, यानी जिनमें सोचने, समझने और कबूल करने की सलाहियत मौजूद हो, और साथ ही ये हक को बातिल से अलग करने वाला मेयार भी है जो इंसान को वाज़ेह रास्ता दिखाता है। ये न सिर्फ इबादत के लिए पढ़ा जाता है बल्कि जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई फराहम करता है, और ये हिदायत का सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा ताकि इंसान को एक अल्लाह की तरफ बुलाया जाता रहे और हक व बातिल के दरमियान फ़र्क हमेशा वाज़ेह रहे। आयात 71 ता 76 में अल्लाह ताला फरमाता है, जैसे कमर झुक जाती है, बीनाई और समाअत मुतासिर हो जाती है, दांत गिर जाते हैं और जिस्म अपनी पहली हालत की तरफ कमजोरी के रुख पर लौटने लगता है। ये मंजर इंसान को गौर व फिक्र की दावत देता है कि वो अपनी इब्तिदा और अंजाम पर सोचे कि वो कहाँ से आया और कहाँ जा रहा है। अगर वो संजीदगी से गौर करे तो उसे समझ आ जाएगा कि उसका वजूद बेमकसद नहीं बल्कि एक मंसूबा बंद निज़ाम का हिस्सा है, जिसमें जिंदगी, मौत और दोबारा उठाया जाना सब शामिल है। फिर आयात 69 और 70 में अल्लाह ताला वाज़े फरमाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शेर व शायरी नहीं सिखाई गई और न ही ये उनके शायान शान है, क्योंकि कुरान शायराना तखय्युल या जज्बाती कलाम नहीं बल्कि एक वाज़ेह और सच्ची हिदायत है। कुफ़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कहकर कुरान की हकीकत को कम करने की कोशिश करते थे, मगर अल्लाह ताला उसकी नफ़ी करता है कि ये कलाम महज जज्बात या तखय्युल पर मबनी नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर वही और हकीकत पर कायम है। कुरान का मकसद उन लोगों को खबरदार करना है। क्या वो नहीं देखते कि हमने अपने हाथों की उदरत से उनके लिए बहुत से जानवर पैदा किए हैं, फिर वो उनके मालिक बन गए हैं और उन्हें आसानी से इस्तेमाल करते हैं। हमने उन जानवरों को उनके काबू में कर दिया है। उनमें से कुछ पर वो सवारी करते हैं और कुछ को वो खाते हैं। उनमें उनके लिए और भी फायदे हैं और उनसे दूध जैसी मशरूबात भी हासिल करते हैं। क्या वो शुक्र अदा नहीं करेंगे? लेकिन इस सब के बावजूद वो अल्लाह के सिवा दूसरों को माबूद बना लेते हैं और समझते हैं कि ये झूठे माबूद उनकी मदद करेंगे, हालांकि ये माबूद उनकी कोई मदद नहीं कर सकते बल्कि ये खुद अपने पुजारियों के मोहताज होते हैं कि वो उन्हें बचाएं। इसलिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनकी बातों से गमगीन न हों। हम जानते हैं जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। अल्लाह ताला यहाँ एक अजीम नेमत याद दिलाता है, जानवर। इसने उन ताकतवर मखलूक़ात को इंसान के लिए ताबे बना दिया। इंसान उन पर सवारी करता है, उनका गोश्त खाता है, उनका दूध पीता है और उनके ऊन और बालों से कपड़े, कालीन और घरेलू सामान बनाता है।
जानवर इंसान की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करते हैं, लेकिन नाशुक्रे लोग फिर भी उन नेमतों की कदर नहीं करते। इसके बजाय वो ऐसी चीज़ों की इबादत करते हैं जो उन्हें कोई फ़ायदा नहीं दे सकती। ये कितनी गैर माकूल बात है कि इंसान खुद अपने हाथों से अपने बुतों को खिलाता है, साफ करता है, उनकी हिफाजत करता है और उनकी तशहीर करता है, और फिर भी यकीन रखता है कि ये बेजान मूर्तियां उसकी मदद करेंगी। ये बुत तो खुद अपने ऊपर बैठने वाली मक्खी को भी नहीं हटा सकते। अगर कोई मक्खी उन पर लगे हुए शहद को चाट ले तो ये उसे भी नहीं रोक सकते। जो खुद अपनी मदद नहीं कर सकते वो दूसरों की क्या मदद करेंगे। इसलिए अहले ईमान, खुसूसन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहिए कि उन जाहिल लोगों की बातों से गमगीन न हों। उनका मजाक उड़ाना दावत दीन को कमजोर न करे। मोमिनों का काम है कि वो दीन को फैलाएं, इस पर अमल करें और उसे महफूज रखें, पूरे सब्र और साबित कदमी के साथ। ये 3 आयात इंसान को गौर व फिक्र की तरफ ले जाती हैं। क्या इंसान ने गौर नहीं किया कि हमने उसे एक ही कतरा आब से पैदा किया, फिर वो अचानक खुला दुश्मन बन जाता है। इंसान अपनी ही तख्लीक को भूल जाता है और मिसालें देने लगता है। उन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा? कह दो, वही उन्हें दोबारा जिंदा करेगा जिसने पहली बार पैदा किया था, और वो हर किस्म की तख्लीक को खूब जानता है। ये सूरह का सबसे मजबूत अक्ली दलाइल में से एक है। एक मशहूर वाक़या बयान किया जाता है कि एक मुनकिर, जिसे बाज रिवायात में अबी बिन खलफ कहा जाता है, एक बोसीदा हड्डी लेकर आया। उसे तोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चैलेंज किया, उन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा? अल्लाह ताला का जवाब निहायत सादा, मंतकी और ताकतवर है। जिसने पहली बार अदम से इंसान को पैदा किया, उसके लिए दोबारा पैदा करना ज्यादा आसान है। फिर आयत 80 में फरमाया गया, वही है जो तुम्हारे लिए हरे दरख्त से आग पैदा करता है और फिर तुम उसी से आग जलाते हो। ये आयत तवानाई की तब्दीली की तरफ इशारा करती है। हरा दरख्त पानी और रोशनी से तवानाई जमा करता है, और जब वो खुश्क होता है तो उसी में छुपी हुई तवानाई आग की सूरत इख्तियार करती है। पानी और आग 2 मुखालिफ चीजें अल्लाह के निज़ाम में एक साथ मौजूद हैं। आमतौर पर आग और हरियाली एक दूसरे की जिद हैं। एक जलाने वाली और तबाह करने वाली है, जबकि दूसरी जिंदगी और ताजगी की अलामत है। लेकिन अल्लाह ने बाज़ दरख्तों में यह खासियत रखी है कि उनसे आग निकलती है। अरब के सहराई इलाकों में मुसाफिर बाज़ दरख्तों की लकड़ी रगड़ कर आग पैदा करते थे। वो हस्ती जो जिंदा सरसब्ज दरख्त से आग पैदा कर सकती है, वही कादिर मुतलक, बोसीदा और बिखरी हुई हड्डियों में दोबारा जिंदगी डालने पर भी मुकम्मल कुदरत रखती है। इसी तरह जानवर इंसान की बुनियादी ज़रूरतें पूरी करते हैं। वो सवारी का जरिया भी हैं, खुराक भी देते हैं और कई फ़ायदे भी इंसान को हासिल होते हैं। लेकिन इसके बावजूद बहुत से लोग उन नेमतों को नज़रअंदाज कर देते हैं और शुक्र अदा करने के बजाय उन चीज़ों को पूजने लगते हैं जो न सुन सकती हैं, न देख सकती हैं और ना ही किसी नफ़ा या नुकसान का इख्तियार रखती हैं। ये कितनी अजीब और गैर मंतकी सोच है कि इंसान अपने हाथों से बुत बनाता है, उन्हें सजाता है, साफ करता है, उनकी हिफाजत करता है और फिर उनसे मदद की उम्मीद भी रखता है। हालांकि वो बेजान मुजस्समे इतनी ताकत भी नहीं रखते कि अपने ऊपर बैठने वाली एक मक्खी को हटा सकें, और अगर कोई मक्खी उन पर लगा हुआ कुछ छीन ले तो वो उसे वापस भी नहीं ले सकते। तो जो खुद अपनी मदद तक नहीं कर सकते, वो दूसरों की क्या मदद करेंगे। इसीलिए अहले ईमान और खुसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जाती है कि उन लोगों की बातों से दिल तंग न हो, उनके तानो तशनी दावत के रास्ते को कमजोर न करे। मोमिनों का काम सिर्फ ये है कि वो दीन को आगे पहुंचाएं, इस पर अमल करें और पूरे सब्र के साथ इस पर कायम रहें। फिर कुरान इंसान को गौर व फिक्र की तरफ ले जाता है कि क्या इंसान ने ये नहीं सोचा कि हमने उसे एक मामूली कतरा आब से पैदा किया। फिर वही इंसान खुला दुश्मन बन जाता है और हकीकत का इनकार करता है और अपनी ही पैदाइश को भूलकर सवाल करता है कि इन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा। इसे जवाब दिया जाता है कि वही ज़ात उन्हें दोबारा जिंदा करेगी जिसने पहली बार उन्हें अदम से वजूद दिया था।
क्योंकि वो हर तख्लीक को मुकम्मल तौर पर जानने वाला है। फिर एक वाक़या की तरफ इशारा किया जाता है कि एक मुनकिर शख्स बोसीदा हड्डी लेकर आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि कौन उन बिखरी हुई हड्डियों को दोबारा जिंदा कर सकता है। इसके जवाब में वाज़ेह हकीकत बयान की जाती है कि जिसने पहली बार पैदा किया उसके लिए दोबारा पैदा करना बिल्कुल आसान है। इसके बाद अल्लाह ताला अपनी एक और निशानी बयान करता है कि वो सब्ज दरख्त से आग पैदा करता है और इंसान उसी से आग हासिल करता है। ये इस बात की तरफ इशारा है कि कुदरत के निज़ाम में ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो बज़ाहिर एक दूसरे की ज़िद हैं, लेकिन अल्लाह के हुक्म से एक दूसरे में बदल जाती हैं। पानी से परवान चढ़ने वाला दरख्त जब खुश्क होता है तो उसमें आग की खासियत जाहिर हो जाती है। आग और सब्ज़ा दो मुतज़ाद चीज़ें हैं, लेकिन खालिक के निज़ाम में दोनों एक हिकमत के तहत मौजूद हैं। बाज़ औक़ात इंसान इसी लकड़ी को रगड़ कर आग पैदा करता है और इसी हकीकत से ये सबक मिलता है कि जो हस्ती इस निज़ाम को चला रही है वही मौत के बाद जिंदगी देने पर भी कादिर है। यहाँ तक ये भी समझा जाता है कि ज़मीन के नीचे मौजूद तवानाई के ज़खायर भी इसी कुदरती निज़ाम का हिस्सा हैं। फिर आखिर में अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, क्या वो इंसान को दोबारा पैदा नहीं कर सकता? क्यों नहीं? वो हर चीज़ को बेहतरीन अंदाज में बनाने वाला और मुकम्मल इल्म रखने वाला है। और जब वो किसी काम का इरादा करता है तो सिर्फ ये कहता है कि हो जा, तो वो फौरन वजूद में आ जाता है। वो हर ऐब और हर शरीक से पाक है। इसी के हाथ में मुकम्मल इख्तियार है और आखिरकार सबको इसी की तरफ लौटना है। अल्लाह ताला को तख्लीक के लिए किसी माद्दे, किसी जरिए या किसी वक्त की मोहताजी नहीं। इसके लिए सिर्फ एक हुक्म काफ़ी है कि वो फरमाता है हो जा, और वो चीज़ फौरन वजूद में आ जाती है। ये हकीकत अल्लाह की बेमिसाल, फौरी और कामिल कुदरत को वाज़े करती है। वो ज़ात जिसने आसमानों और ज़मीन को अदम से वजूद बख्शा, इसके लिए ये भी कोई मुश्किल नहीं कि वो क़यामत तक इंसानों को नस्ल दर नस्ल पैदा करता रहे और फिर उन सब को मौत के बाद दोबारा जिंदा कर दे। वो हर लम्हा बेशुमार मखलूक़ात को पैदा करता है और बेशुमार वाक़यात उसी के इल्म और इरादे से वजूद में आते हैं। इसकी बादशाही में कोई चीज़ इत्तेफाक या हादसा नहीं। हर चीज़ एक मुकम्मल और लामहदूद इल्म के तहत होती है। जब वो किसी काम का इरादा करता है तो उसे न किसी इजाज़त की ज़रूरत होती है, न किसी इंतज़ार की, न किसी मदद की। वो बस हुक्म देता है और वो हकीकत बन जाती है। और एक दिन ऐसा भी आएगा जब वो हमें पुकारेगा कि मेरे पास लौट आओ। उस वक्त न कोई इंसान इसके हुक्म को टाल सकेगा और न कोई ताकत उसके फैसले को रोक सकेगी। जिस तरह हम उसके हुक्म से पैदा हुए और उसके हुक्म से मौत को पहुंचते हैं, इसी तरह हम उसी के हुक्म से दोबारा जिंदा किए जाएंगे। सूरत का इख्तिताम अल्लाह की मुकम्मल बादशाही यानी मलकूत के तसव्वुर पर होता है, यानी हर चीज़ उसी के इख्तियार में है, हर चीज़ उसी की मिल्कियत है और हर रूह को आखिरकार उसी की तरफ लौटना है। ये इख्तितामी पैगाम सूरत यासीन के दो बुनियादी उसूलों को मजबूत करता है, तौहीद यानी अल्लाह की वहदानियत और आखिरत यानी मौत के बाद दोबारा जिंदगी। इसी के साथ ये गुफ्तगू मुकम्मल होती है और ये पैगाम इंसान को गौर, ईमान और अमल की तरफ बुलाता है।